कुछ औरतें तो शौहर को टेंशन देने के लिए झूठ मूठ का बीमार बनती है। सुन लो, जो झूठ मूठ का बीमार बनेगा, मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह उसको ऐसी बीमारी देगा कि कभी उसको शिफा नहीं मिलेगी। इसलिए याद रखना, झूठ मूठ का बीमार कभी मत बनना। कुछ औरतें काम चोर होती है, काम के डर से वो झूठ मूठ की बीमार बनती है। अल्लाह अकबर। एक दौर वो था कि औरतें बीमार होती तो शौहर को भी नहीं बताती कि मेरे शौहर टेंशन में ना जाए। एक बुजुर्ग ने उनकी बीवी को बुलाया और फरमाया हम तुमको तलाक देने वाले हैं। बीवी ने पूछा क्यों? कहा तुम बीमार नहीं पड़ती इसलिए। जो औरतें बीमार ना पड़े वो मनहूस है, तू बीमार नहीं पड़ती हम तुझे तलाक देंगे। ये सुनना था। बीवी ने शौहर को कहा फिर इधर आइए। पीठ से कपड़ा हटाया तो क्या देखा कि पीठ पर नासूर है, उसमें कीड़े चल रहे हैं। शौहर ने देखा, हैरान रह गए, ये क्या है? कहा सुनो, हमने आपको इसलिए नहीं बताया कि कहीं मेरा ये जख्म देखकर मेरा शौहर दुखी ना हो जाए। और यहाँ तो थोड़ा होता है तो ज्यादा मर्ज बताते हैं। सर भी दर्द हो जाए तो पूरा घर सर पे उठा लिया जाता है। हाय वाय अफसोस, ये वो खुदा जाने कितने तमाशे होते हैं। ये सब बदमाशियां दीन से दूरी की बुनियाद पर है। अल्लाह के दीन के करीब आओ और शौहर को खुश करना सीखो। शौहर खुश है तो अल्लाह भी खुश है, उसका रसूल भी खुश है। खुश करने वाली औरतें जन्नत की राह की मुसाफिर हो जाती है, बेहिसाब जन्नत उसे मिलती है। आज ये आपको बताऊं, एक सहाबिया है हजरत उम्मे सुलैम, उनके बेटे अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उनकी अम्मी है उम्मे सुलैम। इनका एक और बेटा था, इनके शौहर अबू तलहा थे। अल्लाह अकबर। अबू तलहा किसी काम से गए, वापस आने वाले थे कि उसी रात को बच्चे का इंतकाल हो गया। बीवी को पता है कि मेरा शौहर इसी रात को आएगा, और उसी रात बच्चे का इंतकाल हो गया। जब बच्चे का इंतकाल हुआ तो सोचा कि बच्चा कभी भी दफन ही होगा, मर गया है तो दफन करना ही है। तो उन्होंने क्या किया, उम्मे सुलैम ने अपने बच्चे को एक कमरे में मुर्दा बच्चे पे चादर डालकर उसको छुपा दिया, किसी को नहीं बताया। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ों, जरा सोचो, मां का बच्चा मरे, उस मां के दिल पे क्या गुजरेगी। लेकिन क्या वो सहाबियात थी जिनकी तरबियत रसूलुल्लाह ने की थी, अल्लाह के हबीब ने जिनकी तरबियत की थी। शौहर की अजमत अल्लाह के रसूल ने बताई थी। मेरे आका ने फरमाया अगर मैं अल्लाह के बाद किसी को सजदा करने की इजाजत देता तो औरतों को कहता वो अपने शौहर को सजदा करे, लेकिन अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करने की इजाजत नहीं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर किसी शौहर के जिस्म में फोड़े निकल आए और औरत उसको हाथ से नहीं, कपास से नहीं, कपड़े से नहीं, बल्कि मेरे आका फरमाते औरत जबान से चाट चाट कर साफ करे तो भी वो अपने शौहर का हक अदा नहीं कर सकती। शौहर वो है, शौहर को खुश करने से जन्नत मिलती है। अल्लाह के हबीब की कनीजों, ओ मैं बच्चे की लाश को छुपा दिया। मां के दिल पर क्या गुजरी होगी कि बच्चे की लाश छुपा दी। क्यों? मेरा शौहर आएगा और टेंशन की बात सुनेगा तो कहीं उसका दिल मुरझा ना जाए, उसकी खुशियां छीन न ली जाए। बच्चा तो आज नहीं कल दफन करना है। शौहर की खुशी कीमती है, बच्चे के गम से ज्यादा कीमती शौहर की खुशी है। देखा, ये सहाबियात का किरदार है, जिन्होंने हुजूर से तरबियत ली उनका किरदार है। हजरत अबू तलहा तशरीफ लाए, आने के बाद बीवी को देखो कनीज अपने शौहर को खाना भी खिलाती है, वजीफे ज़ौजियत की अदायगी भी करवाती है, और उसके बाद जब सारी जरूरियात से फारिग हो गए तो अपने शौहर के करीब बैठकर कहती है अबू तलहा जरा एक मसला बताना। अबू तलहा कहते क्या मसला पूछना चाहती हो? तो वो कहती है ये बताएं कि अगर कोई शख्स किसी के पास अपनी अमानत रखे और वो अमानत को वापस ले ले
تو امانت جس کے پاس رکھی گئی ہے اس کو خوشی خوشی دے دینا چاہیے یا پھر جو ہے وہ نہیں دینا چاہیے یا احتجاج کرنا چاہیے؟ ابو طلحہ حضور کے شاگرد تھے، آقا کے تربیت یافتہ تھے، بے تکلف جواب دیا، ام سلیم اگر ہمارے پاس کسی نے امانت رکھی تو پھر ہمارا حق یہ ہے اس کا کہ اگر وہ مانگے تو خوشی خوشی امانت دے دی جائے۔ تو پھر بیوی نے کہا، ام سلیم نے کہا، ابو طلحہ ہمارا جو بچہ اللہ کی امانت تھا وہ اللہ نے واپس لے لیا ہے، اب اس پر غم کیسے کرنا؟ اتنی ہمت دیکھا تو پھر وہ بالکل مطمئن ہو گئے۔ اور اللہ اکبر، جب رات کا یہ قصہ فجر کی نماز میں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی شریف میں پہنچے اور عرض کیا، یا رسول اللہ میری خوشی کے لیے یعنی شوہر کی خوشی کے لیے ام سلیم میری بیوی نے اتنی بڑی قربانی دی ہے، یا رسول اللہ اس نے اتنی بڑی قربانی دی۔ اللہ کے حبیب کے جملے یہ تھے، اے خاتون جنت کی کنیزوں، دل کے کانوں سے سن کر اس کو اپنے دل پر لکھ لو، صرف نماز سے، صرف روزے سے، صرف تلاوت قرآن سے، صرف اللہ اکبر درود شریف کی کثرت سے، صرف یہ اعمال کرنے سے ایک شوہر والی بیوی کو جنت نہیں مل سکتی۔ عورت کو ان اعمال کے ساتھ سب سے زیادہ ضروری ہے اپنے شوہر کو خوش کرنا، اس لیے کہ سب عبادت ہے، شوہر خوش نہیں ہے تو جنت نہ ملے گی۔ ام سلیم کی یہ داستان نماز فجر کے بعد امام الانبیاء کی بارگاہ میں رکھی گئی۔ ابو طلحہ انصاری عرض کرتے، یا رسول اللہ میری بیوی نے میری خوشی کے لیے اتنی بڑی قربانی دی، بچے کی لاش کو چھپا دیا، میرے لیے کھانا تیار کیا، بن سمر کر کے رہی، میں نے وظیفہ زوجیت بھی ادا کیا، اس کے ساتھ کھانا بھی کھایا، اس طرح سے اس نے دکھ کی خبر سنائی کہ مجھے دکھ بھی نہ ہوا۔ یا رسول اللہ اس عورت کے بارے میں کیا ہے؟ میرے سرکار فرماتے ہیں، ابو طلحہ کل کی رات جنت میں نے تیری بیوی کو دیکھا ہے، جنت کے اندر دیکھا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، ادھر ام سلیم قربانی دے رہی ہے رات کو، اور اسی رات کو میرے آقا ام سلیم کو جنت میں ملاحظہ کر رہے ہیں۔ پتا چلا شوہر کو خوش کرنے کا بدلہ عورت کے لیے جنت ہی ہوا کرتی ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، لیکن ہمارے یہاں عورتوں کا حال یہ ہے، چھوٹی بات کا اتنا ہوا کرتی ہے کہ انسان کا سر چکرا جائے، چھوٹی سی بات کو اتنا بڑھا کر بتاتی ہے کہ انسان کو جو ہے دل کا دورہ پڑ جائے، اور اسی میں وہ اپنے لیے بہت بڑا ہنر سمجھتی ہے۔ یاد رکھو، سیریل دیکھ کر زندگی گزارو گی تو یہی ساری چیزیں ملے گی، اور صحابیات کی زندگی پڑھ کر کے زندگی گزارو گی تو انشاءاللہ تبارک و تعالی دنیا بھی کامیاب رہے گی اور آخرت بھی کامیاب رہے گی۔ سنی دعوت اسلامی آپ کو یہی پیغام دینا چاہتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں آج خواتین پوری تقریر یاد رکھے یا نہ یاد رکھے، ایک جملہ ضرور یاد رکھے، شوہر کو خوش کرو اور جنت میں چلی جاؤ۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ سبق زندگی بھر آپ نے نہیں بھولنا، شوہر کو خوش کرو، جنت میں چلی جاؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو، اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے۔